बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अज़ीम और आप देख रहे हैं वीएन पॉइंट। आखिरकार 26वीं तरमीम पास हो। आखिरकार 26वीं तरमीम अपने हतमी मंजिल पर पास होकर पहुंच गई। क्या इस तरमीम के पास होने के बाद तहरीक इंसाफ की सियासत खत्म हो जाएगी? क्या इस तरमीम के पास होने के बाद आम आदमी को बड़ा रिलीफ मिलेगा? क्या इस तरमीम के पास होने के बाद अब पाकिस्तान के अंदर खुशहाली आ जाएगी? क्या शहद की नहरें, दूध की नहरें बहना शुरू हो जाएंगी? क्या गरीब का बच्चा अब पढ़ सकेगा? क्या मेरिट पर नौकरियां मिल सकेंगी? क्या अदालतों से इंसाफ मेरिट पर मिलेगा? क्या सारे फैसले फौरी हो जाएंगे? क्या पाकिस्तान के अंदर सियासी हिजाम खत्म हो जाएगा? क्या पाकिस्तान के अंदर फैसलों पर अमल दरामद होगा? ये वो सवाल है जो इस आईनी तरमीम के पास हो जाने के बाद आज हर पाकिस्तानी, आज हर बैरूनी मुल्क में बैठा ओवरसीज ये पूछ रहा है। वो ये बात जानना चाहता है कि आखिरकार इन तमाम चीजों के बाद हासिल क्या हुआ? आम पाकिस्तानी जिसके लिए आइन बनता है उसे क्या मिला? आम पाकिस्तानी जो आइन का पाबंद होता है, जिस पर ही आइन को अमल दरामद करने की जिम्मेदारी होती है, जिस पर आइन की खिलाफ वर्जी की सजा उससे ही मिलती है, क्या इस आइन से अब उसको कोई फायदा भी मिलेगा? तो उसका एक बड़ा सिंपल सा जवाब है। सेनेट में होने वाली तकारीर से लेकर कौमी असम्बली में होने वाली तकारीर, सियासी जमातों के आपस के बयानिए, इन सब को देखकर और जो कुछ पेश किया गया इस 26वीं आईनी तरमीम में, उसमें कोई एक चीज़ ऐसी नहीं है जिससे कह सके कि अब आम शहरी खुशहाल होगा, अब पाकिस्तान बहुत आगे बढ़ेगा। चले, ये वक्त के साथ साथ पता चलता जाएगा, वक्त के साथ साथ चीज़ें क्लियर होना शुरू हो जाएंगी, वक्त के साथ साथ बहुत कुछ सामने आ जाएगा। अब जरा देखते हैं, बात करते हैं कि मौलाना गेम कर रहे थे, मौलाना मजबूर थे, या मौलाना तहरीक इंसाफ से हाथ कर गए? तो फिर तहरीक इंसाफ की अक्सरियत ये बात कहती है, तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा ये बात कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान तहरीक इंसाफ के साथ हाथ करके। मौलाना फजलुर रहमान जिस दिन लाहौर के नवाज शरीफ के ज़हराने में, जिस दिन ईवान सदर गए, जिस दिन बिलावल भुट्टो जरदारी के पास गए, ये सारी चीजें तयशुदा और एक तरीके से बाकायदा एक फ्रेम के साथ, एक नेटवर्क के साथ सब कुछ किया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ को उस दिन, जिस दिन आईनी तरमीम पेश होनी है, हर किस्म की मज़ाहमत से रोकने के लिए मौलाना फजलुर रहमान को खास टारगेट दिया गया था। गुज़श्ता रात जब मौलाना फजलुर रहमान के घर कई घंटे हुकूमती अफराद और बिलावल भुट्टो जरदारी रहे, तो उसी वक्त मौलाना ने यह कह दिया था कि मैं ये सारा कुछ आपके मुताबिक, आपके कहने पर और आपकी तमाम चीज़ों की तरह कर रहा हूं, लिहाजा अब कल तक सब्र करें। आप अंगेज नहीं है, अंगेज मैं तहरीक इंसाफ को कर रहा हूं, ताकि किसी भी अवामी प्रेशर से फौरी आपको बचाया जा सके। और तहरीक इंसाफ के वो लीडरान जो शायद भोलेपन में रह गए, या शायद उन्हें इस बात की तवक्को नहीं थी, या शायद
وہ ان میں سے بھی کچھ لوگ اس کا حصہ تھے، ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا۔ مولانا نے تحریک انصاف کے ساتھ ہاتھ کر دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان اگر چاہتے تو انہیں یہ بات پتا تھی، خود کہہ چکے ہیں کہ ہم عوام کی نبض کے مطابق چلتے ہیں۔ تو عوام کی نبض یہ ہے کہ کسی صورت میں بھی یہ ترمیم پاس نہیں ہونی چاہیے۔ عوام کی نبض یہ ہے کہ جب پاکستان کے اندر سینئر ترین شخص چیف جسٹس ہوتا ہے تو اسی طرح ہونا چاہیے۔ عوام کی نبض یہ ہے کہ انصاف کرنے والے اداروں پر سیاسی پریشر نہیں، بلکہ انصاف کرنے والے ادارے بہترین اپنا رول ادا کریں اور ان پر کوئی سیاسی پریشر نہیں۔ لیکن اس میں تو سارا کچھ آپ نے سیاست دانوں کی جولی میں ڈال دیا، اور اب انصاف کرنے والا بھی محتاج ہوگا اور انصاف لینے والا تو پہلے ہی محتاج ہوتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان تحریک انصاف سے ہاتھ کر گئے ہیں، اور ایک کوئی اہم ترین ذرائع یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ باقاعدہ آئینی ترمیم جو ہے آئینی پیکج تھا، اور آئینی پیکج کے بدلے میں ایک ایسا اقتدار کا پیکج طے کیا گیا ہے جو چند دن بعد کے پی کے اور بلوچستان میں بڑی تبدیلیوں کے ساتھ آپ کو نظر آ جائے گا۔ اس میں بڑی تبدیلیاں ہوں گی، اور بڑی تبدیلیوں میں کون لوگ شامل ہوں گے یہ بات نظر آ جائے گی۔ مولانا آپ بھی کہیں کہ ہم اپوزیشن کا حصہ ہیں، کیونکہ ان کی سیاست اسی طرح چلے گی، لیکن ووٹ وہ حکومت کو دے چکے ہیں۔ اب وہ اگر اپوزیشن کا حصہ کہہ رہے ہیں اپنے آپ کو، تو اس سے چیزیں صاف اور کلیئر ہو رہی ہیں کہ دال میں کچھ کالا تھا اور سب کچھ اسی طرح چلایا جا رہا تھا۔ تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بلانے کے لیے پہلے دن سے کام شروع تھا۔ اب جو لوگ تحریک انصاف کے لوٹے ہوئے ہیں، انہیں یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ آپ کی سیٹ نہیں جائے گی، اور اگر آپ کی سیٹ جائے گی بھی تو ہم اس میں آپ کو سپورٹ کریں گے، اور آپ کو ایسا سپورٹ کریں گے آپ دوبارہ جیتیں گے، اور جیت کر آپ تحریک انصاف کے اندر ایک فارورڈ بلاک بنا کر اینٹی عمران خان، آپ کہیں گے کہ عمران خان کی پالیسیاں ٹھیک نہیں ہیں، آپ کہیں گے کہ عمران خان درست نہیں ہے، اور آپ ان کے خلاف جائیں گے۔ یہ باقاعدہ پلان طے ہو چکا ہے، آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں اسی پلان کے مطابق کام ہوگا۔ لیکن دوسری طرف ایک بڑی تحریک کی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، اور یہ بڑی تحریک کہیں اور سے نہیں، یہ وکلا سے شروع ہوگی۔ تحریک انصاف اس کا حصہ بنے گی، پھر آہستہ آہستہ سول سوسائٹی سے لے کر آپ کو مختار مینگل، محمود خان اچکزئی اور بہت سی سیاسی جماعتیں جو بے شک اس وقت کسی اور جگہ کھڑی ہیں، وہ بھی آپ کو اس تحریک کا حصہ بنتی ہوئی نظر آئیں گی۔ آنے والے دنوں میں ابھی سیاسی چکر ختم نہیں ہوئے، بلکہ سیاسی چکر تیز ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔